ईरान के साथ मुआहदे पर आज दस्तखत होंगे। अमरीकी सदर ट्रंप का ट्रूथ सोशल पर ऐलान। कहा, मुआहदा होते ही आबना हर्मुज को खोल दिया जाएगा। मुआहदे में किसी पैसे का लेन देन नहीं होगा। ओबामा की तरह ईरान को अरबों डॉलर नहीं दिए जाएंगे। ईरान के साथ मेरा मुआहदा ओबामा मुआहदे से बिल्कुल मुख्तलिफ है। ईरान से न्यूक्लियर डस्ट हासिल करके उसे पहाड़ों में दफन कर देंगे। सदर ट्रंप ने दावा किया उनका मुआहदा एटमी हथियारों के सामने दीवार की तरह है। दर हकीकत अब ईरान भी एटमी हथियार नहीं चाहता। उम्मीद है कि ये तमाम अमल तेज़ी और आसानी से अंजाम पाएगा। ईरान के साथ हमारे ताल्लुकात माजी की इंतज़ामिया से बहुत मुख्तलिफ और बेहतर हैं। हम मुस्तक़बिल में ईरान और पूरे मशरिक़ वुस्ता के साथ काम करने के मुंतज़िर हैं। पाकिस्तान खित्ते को जंग से निकालकर अमन के करीब ले आया। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल की सिफारती कोशिशें कामयाब। अमरीका ईरान मुआहदे की इलेक्ट्रॉनिक दस्तखती तकरीब आज होगी। दफ्तर खारजा की तस्दीक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने एक्स पैगाम में बताया, अमरीका और ईरान अमन मुआहदे के इंतहाई करीब पहुँच गए। मुआहदा 24 घंटे में हतमी शक्ल इख्तियार कर लेगा। पाकिस्तान मुआहदे पर इलेक्ट्रॉनिक दस्तखत की तैयारी कर रहा है। अमन मुआहदे के बाद अगले हफ्ते तकनीकी सतह के मुज़ाकरात शुरू किए जाएंगे। मुज़ाकरात के दौरान मुसलसल ताउन पर अमरीका और इस्लामी जमहूरिया ईरान का शुक्रिया अदा किया। कहा, तारीखी अमन मुआहदा खित्ते में पायदार अमन के लिए मजबूत बुनियाद साबित होगा। अमन मुआहदे के इतना करीब पहले कभी नहीं आए। अमरीकी सदर ट्रंप ने भी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का एक्स पैगाम ट्रूथ सोशल पर शेयर किया। अमरीका की नाकाबंदी खत्म और आबना हर्मुज खोलना अबूरी मुआहदे का हिस्सा है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची कहते हैं, हमारे मुआहदे में लबनान समेत हर महाज पर जंग का खात्मा शामिल होगा। ईरान के एटमी मामले को मुलतवी कर दिया गया। ईरान अमरीका के खिलाफ जंग का फातेह है। खातिमुल अंबिया सेंट्रल हेडक्वार्टर्स के कमांडर ने कहा, दुश्मन समझा था फौजी कमांडर्स को शहीद करके वो ईरान का दिफाई अज़म कमज़ोर कर देगा। दुनिया जल्द ईरान की शानदार फतह की खबर सुनेगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और कतरी हमनसब में राब्ता। वज़ीर आज़म ने आगाह किया, अमन मुआहदा बहुत जल्द दस्तखत के लिए तैयार होगा। कतर के वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान की सिफारती और अमन कोशिशों को भरपूर अंदाज में सराहा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को खिराज तहसीन पेश किया। कहा, वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल ने सिफारती काविश मौसर अंदाज में आगे बढ़ाने में कलीदी किरदार अदा किया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और सऊदी वज़ीर ख़ारजा का राब्ता। अमरीका ईरान मुज़ाकरात के आखिरी मरहले का खैर मकदम। दोनों ने इस बात पर इत्तफाक किया, अहम पेशरफ्त खित्ते में पायदार अमन और इस्तेहकाम में माविन साबित होगी। सऊदी वज़ीर ख़ारजा ने मुज़ाकराती अमल में पाकिस्तान के मकालमे की कोशिशों को सराहा। अमरीका ईरान अमन मुआहदा जल्द होने की इत्तलात पर आलमी मंडी में तेल की कीमतें गिर गई। ब्रेंट खाम तेल की कीमत $87.3 फी बैरल हो गई। WTI की कीमत कम होकर $84.8 फी बैरल हो गई। तेल की ये कीमत 4 माह की कम तरीन सतह पर है। अमरीकी और इसराइली हमले में शहीद ईरान के सुप्रीम लीडर सैयद अली खामनाई की नमाज जनाजा की तारीख का ऐलान। सैयद अली खामनाई की नमाज जनाजा 6 जुलाई को तेहरान और 7 जुलाई को कुम में अदा की जाएगी। तदफीन 9 जुलाई को मशहद में की जाएगी। अलविदाई इज्तिमात 4 और 5 जुलाई को मसला इमाम खुमैनी कॉम्प्लेक्स में होंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपोजिशन को फिर बातचीत की दावत दे दी। बजट इजलास से खिताब में कहा, अपोजिशन वाले हमारे भाई हैं, उनसे कोई लड़ाई नहीं। जब मैं अपोजिशन लीडर था तो मेरी मिसाक जमहूरियत और मिसाक मईशत की तरफ बढ़ने की पेशकश को हकारत से ठुकराया गया। वज़ीर आज़म का कहना था, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में दिन रात दहशत गर्दी हो रही है। बलूचिस्तान में दुश्मन की जानिब से खारजियों को तकनीकी मदद जारी है। ड्यूरेंट लाइन पर बाढ़ की तंसीब बिल्कुल दुरुस्त है। वज़ीर आज़म की तकरीर से हमारे सवालात के जवाब नहीं मिले। हमेशा पाकिस्तान और आइन की बालादस्ती की बात की, हमेशा अपनी अफवाज के साथ खड़े रहे। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर का कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल,
کہا ہمیں بانی پی ٹی آئی سے ملنے کیوں نہیں دیا جا رہا، وکلا اور ڈاکٹر کو بانی سے ملاقات کی اجازت دی جائے۔ اپوزیشن لیڈر محمود خان اچکزئی نے کہا ملک کو بحرانوں سے نکالنے کے لیے غلطیوں کی اصلاح اب بھی ہو سکتی ہے۔ وزیر اعظم لوگوں کو حق دیں، مسائل حل ہو جائیں گے، نوجوانوں کو روزگار دیں، وہ راہ راست پر آ جائیں گے، طاقت کے استعمال کے بجائے بات چیت کے ذریعے مسائل حل کریں۔ خود گئے تھے اپوزیشن لابی میں، کچھ جو مطالبات تھے عمران خان صاحب کے حوالے سے اور کچھ دیگر معاملات تھے، ان پہ میں نے یہ کہا کہ ہم وزیر اعظم صاحب کو اپرائز کریں گے، کر دیا۔ وزیر اعظم صاحب نے آج بات بھی کی کہ مل بیٹھتے ہیں، معاملات کو آگے بڑھاتے ہیں، اور ہونا بھی یہی چاہیے۔ لابی میں بانی پی ٹی آئی اور دیگر معاملات پر بات ہوئی۔ اپوزیشن نے طے کیا تھا سیشن میں بیٹھیں گے۔ وزیر قانون عاصم نذیر تارڑ نے کہا پارلیمانی سیکرٹریز اپوزیشن کی تجاویز نوٹ کریں گے۔ اپوزیشن لیڈر بجٹ سے متعلق تجاویز ایوان میں پیش کریں، گزارش ہے ہماری اصلاح کریں، ہم ان کے لیے بیٹھے ہیں۔ اس دفعہ جو ہمیں فسکل سپیس اویلیبل ہوئی اس کو ہم نے بھرپور استعمال کیا ہے۔ دیر از مور ٹو ڈو۔ ہم معاشی استحکام سے گروتھ کی طرف جائیں گے۔ بجٹ میں اس دفعہ وی ہیو میڈ سگنیفیکنٹ پروگرس۔ 71 ارب روپے کی جو سبسڈی ایڈیشنل دی گئی ہے، جو گنجائش ملی بجٹ میں اس کا بھرپور فائدہ اٹھایا۔ پاکستان اب معاشی استحکام سے ترقی کی جانب بڑھ رہا ہے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی پوسٹ بجٹ پریس کانفرنس، کہا 71 ارب روپے کی سبسڈی دی گئی، اس سے برآمدی صنعتوں کو بڑی فائنانسنگ دستیاب ہوگی۔ زراعت کی فائنانسنگ تقریباً 15% اضافے سے 2 ٹریلین روپے سے زائد ہو گئی۔ جدید زرعی مشینریز پر ڈیوٹیز صفر کر دی۔ سپر ٹیکس برآمدات بڑھانے کے لیے ختم کیا گیا۔ تنخواہ دار طبقے کو ہر ممکن ریلیف دیا گیا۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے کہا یہ سفر آسان نہیں تھا، لوگوں نے شرطیں لگا لی تھیں، ملک ڈیفالٹ ہونے جا رہا ہے۔ وزیر اعظم کی پوری معاشی ٹیم نے ناممکن کو ممکن بنایا، ملک کی معیشت کو استحکام ملا، دنیا نے تسلیم کیا۔ ہمیں ڈفرینٹ ایٹریشنز میں جانا پڑا، بوتھ ود دا فنڈ اینڈ دا کولیشن پارٹنرز اور پروونسز کے ساتھ بھی۔ اوکے، فیڈرل تو پروونسز کو پیسے دیتا ہے، آپ پروونسز سے پیسے لے رہے ہیں۔ دس از اے ون آف ارینجمنٹ which is outside the NFC accord. بجٹ سے پہلے اتحادیوں اور صوبوں کے ساتھ بات چیت کی گئی۔ NFC پر صوبوں سے مشاورت و اتفاق کے بغیر کوئی کام نہیں ہو سکتا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی پروگرام اعتراض ہے میں گفتگو، کہا اس بجٹ میں ہم نے نئے ٹیکسز کی بات نہیں کی، عمل درآمد کی بات کی ہے، جہاں کرپشن اور لیکیج ہے اس کو بہتر کیا جائے گا۔ اس بار تاجر برادری نے خود آ کر مطالبہ کیا کہ ہمیں اسکیم میں لے کر جائیں، دکان کے باہر تختی لگائی جائے گی کہ یہ معیشت کے حصے دار ہیں۔ اب ہم 40-50 سال پرانے بزنس ماڈل پر نہیں چل سکتے۔ آئی ٹی سیکٹر آگے بڑھ رہا ہے اور آئندہ سال مزید بھی بڑھے گا۔ باہر بیٹھے نوجوانوں کا پاکستانی معیشت میں بڑا حصہ ہے۔ مسلم لیگ نون نے پیپلز پارٹی کو جی بی میں واحد اکثریتی جماعت تسلیم کیا، حکومت سازی میں حمایت کا عندیہ دیا۔ پیپلز پارٹی کی قیادت کی جانب سے نون لیگ پر الزام تراشی کا کوئی جواز نہیں۔ خواجہ سعد رفیق نے ایکس پر لکھا، کراچی کی مقامی حکومت کے لیے ہر حربہ استعمال کرنے والے ہمیں تانے نہیں دے سکتے۔ ہماری ضمانت پر ایم کیو ایم کے ساتھ کیے گئے وعدوں سے پھرنے والے نون لیگ کو لاہور میں حکومت سازی کا تانا نہ دیں۔ ہم پیپلز پارٹی کی قیادت کی بہت عزت کرتے ہیں، احترام کی ایک طرفہ ٹریفک نہیں چل سکتی۔ اختیار ولی نے کہا آزاد کشمیر میں پیپلز پارٹی کا وزیر اعظم اور ان کی حکومت ہے۔ پیپلز پارٹی ووٹ بچاتے بچاتے کہیں کشمیر کو ہی نہ کھو دیں۔ پیپلز پارٹی کو موجودہ صورتحال پر سخت بیانیہ دینا ہوگا۔ پیپلز پارٹی نے درست کہا ہے کہ پی ایم ایل این کے 3 سیٹس ہے گلگت بلتستان میں، لیکن وہ باقی سیٹیں پیپلز پارٹی کی نہیں ہیں، وہ ہماری جیتی ہوئی سیٹیں اور ہماری سیٹیں ان کو دی گئی ہے، اور پیپلز پارٹی بھی کوئی کلیم نہ کرے۔ یہ بھی ایسے ہی جیتے ہیں جس طرح انہوں نے کراچی کے میئرشپ کی الیکشن جیت چکے ہیں۔ گلگت بلتستان میں بھی پیپلز پارٹی ایسے ہی جیتی جیسے کراچی میں میئر کا الیکشن جیتی۔ چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گوہر کا وعدہ، کہا جی بی میں پی پی کو ہماری سیٹیں دی گئیں۔ مسلم لیگ نون صرف 3 حلقوں میں کامیاب ہوئی۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے اپنے مفادات ہیں، یہ عوامی سیاست نہیں کرتے۔
हमारी गलती है, AJK वालों का हर मुतालबा तस्लीम करते हैं। 28 में से 26 मुतालबात मान लिए, वो फिर भी राजी नहीं। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी कहते हैं वो पहले गंदम में रियायत ले गए, फिर बिजली पर एहतजाज किया। इस तरह तो हम भी यहाँ एहतजाज करें, यहाँ बिजली ज़्यादा महंगी है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने एक्स पोस्ट में लिखा, बातचीत की इब्तिदा रियासत से वफादारी और मुकम्मल इताअत से होती है। कुछ बहके हुए भाई आजकल किसी एजेंडे पर चल रहे हैं। बहके हुए भाई आईने पाकिस्तान का आर्टिकल 5 ज़रूर पढ़ें। रियासत से वफादारी हर शहरी का बुनियादी और आइनी फ़र्ज़ है। वज़ीर दिफा ने सूरह अल-माइदा की आयत का हवाला भी दिया। एक दफा राम को दाखिल ले गया, तू देखा बंदियां आते रहे ऐलान कर सो कि काफी हवाले करो 2.5 घंटे तो अंदर अंदर राम को खाली करो। कलदम एक्शन कमेटी का आज़ाद कश्मीर में शरपसंदी फैलाने का मंसूबा बेनकाब। कलदम एक्शन कमेटी के शरपसंद हमीद कश्मीरी और साजिद आजम की शर अंगेज ऑडियो लीक मंजर-ए-आम पर आ गई, जिसने कलदम कमेटी के पुरअमन होने के दावों की कली खोल दी। ऑडियो लीक में साजिद आजम ने कहा, मेरे साथ 500 राइफल वाले हैं जो जंगजू और तैयार हैं। ऑडियो लीक में शरपसंद ओहदेदार रावला कोर्ट की तरफ पेशकदमी के अज़ाइम का इजहार करते हैं। साथ ही दावा भी करता सुनाई देता है रावला कोर्ट पहुंचकर असीर साथी रिहा करा लेंगे। ऑडियो लीक में जत्थों को मखसूस मकामात पर पहुंचाने और दाखिले की मनसूबाबंदी करते सुना जा सकता है। कलदम जॉइंट एक्शन कमेटी से वाबस्ता अफराद सहूलतकारों के खिलाफ बड़े पैमाने पर कार्रवाई का फैसला। कुछ लोग पाकिस्तान नहीं सिर्फ अपने लिए क्रिकेट खेल रहे थे, अब सिफारिश या मनमानी नहीं चलेगी। जो खिलाड़ी डोमेस्टिक नहीं खेलेगा टीम में उसके लिए कोई गुंजाइश नहीं। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी ने वाज़ेह कर दिया, कहा खिलाड़ियों के कॉन्ट्रैक्ट डेटा बेस्ड होंगे। T20 और टेस्ट क्रिकेट की बेहतरी के लिए नई पॉलिसी बना ली। मुशावरत के बाद पीर तक नई पॉलिसी फाइनल कर ली जाएगी। सिलेक्शन अब ह्यूमन के बजाय मुकम्मल कंप्यूटर बेस्ड होगी। क्रिकेट की बेहतरी के लिए यूनुस खान समेत बहुत से लेजेंड्स से मुलाकातें कर रहा हूँ। सरफराज अहमद को हटाने से मुतालिक कोई फैसला नहीं हुआ। टेस्ट कप्तान शान मसूद समेत तमाम खिलाड़ियों के मुस्तकबिल का फैसला मुतालिका अथॉरिटीज़ करेंगी। प्लेयर्स की हौसला अफजाई के लिए टेस्ट और डोमेस्टिक क्रिकेट खेलने वालों की मैच फीस में इजाफा कर रहे हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस की शिमाली वज़ीरिस्तान में दहशत गर्दों के खिलाफ कार्रवाइयाँ। 72 घंटे में मजीद 21 खारिजी हलाक। फितना खवारिज के 4 अहम सरगना भी शामिल। ISPR के मुताबिक हलाक खवारिज मुतादिद दहशत गर्द कार्रवाइयों और शहरियों के कत्ल में मतलूब थे। इलाके में मजमूई तौर पर कार्रवाइयों में 48 खारजी मारे गए। सदर, वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला का सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन। सदर जरदारी ने कहा, भारतीय सरपरस्ती में सरगर्म फितना खवारिज के 4 सरगना का खात्मा अहम कामयाबी है। वज़ीर आज़म ने कहा, मुल्क से दहशत गर्दी के मुकम्मल खात्मे तक हमारी जंग जारी रहेगी। मोहसिन नकवी ने कहा, कौम को सिक्योरिटी फोर्सेस के बहादुर जवानों पर नाज है। काफ़ी अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि जो बजट अवाम की तवक्कुआत के मुताबिक मुसलसल शहर कराची जो सोने का अंडा देने वाली मुर्गी उसे ज़बा करते रहेंगे। कराची का अलमिया ये है जैसे 5000 साल पुराना शहर खुदाई में निकाला गया, सड़कें टूटी हुई, बहते हुए गटर, लूट मार का एक बाजार गर्म है। MQM रहनुमा फारूक सत्तार ने पेट्रोलियम लेवी को भत्ता और गुंडा टैक्स करार दे दिया। कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल करते हुए कहा, बजट अवाम की तवक्कुआत के मुताबिक नहीं। कराची सोने का अंडा देने वाली मुर्गी है जिसे मुसलसल ज़िबा किया जा रहा है। सबसे ज़्यादा कमा कर देने वाले शहर की सड़कें टूटी हैं, गटर बह रहे हैं और 18 साल से करप्ट हुक्मरानी है। इसको रोका ना गया तो कौमी अलमिया जन्म ले सकता है। मैं पूछना चाहूँगा MQM के दोस्तों से, बार बार जो मीटिंग करते हैं वज़ीर आज़म से, क्या करते हैं आप लोग? इस शहर के साथ जो ज़्यादती हुई है ना, ऐसे ऐसे लोगों को मुंतखब करके बिठाया गया जो कि शहर का मुकदमा नहीं लड़ सकते। MQM के दोस्त बार बार वज़ीर आज़म से मीटिंग्स करते हैं, मालूम नहीं क्या बात करते हैं। शहर के साथ ज़्यादती हुई, ऐसे लोगों को मनसब मिले जो मुकदमा नहीं लड़ सके।
میئر کراچی مرتضی وہاب کہتے ہیں وفاقی حکومت نے بجٹ میں K4 منصوبے کے لیے 10 ارب مختص کیے ہیں. کراچی کے حقوق پر وفاق سے کوئی امید نہیں رکھتا, ہر حال میں اس شہر کا حق ادا کرنا ہوگا. بجٹ میں نوجوانوں کے لیے IT کی تعلیم کا کوئی منصوبہ نہیں. مخصوص طبقے کی ناکام پالیسیوں اور شاخرشیوں کی وجہ سے معاشی ترقی رک چکی. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا مردان میں بنو قابل انٹری ٹیسٹ کے شرکا سے خطاب. کہا بنو قابل زی کنیکٹ کسی سرمایہ دار یا جاگیردار کا نہیں بلکہ مزدوروں اور مڈل کلاس کے بچوں کا پروگرام ہے. نوجوانوں کو قوم پرستی, مسلک پرستی اور تقسیم کی سیاست چھوڑ کر منظم جدوجہد کرنا ہوگی. PTI سمیت تمام جماعتوں کے نوجوانوں کو ساتھ مل کر چلنے کی دعوت. IT پروگرام کے لیے ٹیسٹ میں ہزاروں افراد کی شرکت. ستر روز میں پنجاب کے 8 ٹرانسپورٹ سروسز پر 9 کروڑ شہریوں نے مفت سفر کیا. اس دوران پنجاب حکومت نے 1 ارب 60 کروڑ کی اضافی سبسڈی دی. وزیر اعلیٰ مریم نواز کہتی ہیں مشکل معاشی حالات میں مفت سفر عوام کا حق سمجھتے ہیں. 9 کروڑ افراد کو مفت سفر کی سہولت دینا پنجاب حکومت کا منفرد ریکارڈ ہے. مشکل معاشی حالات میں عوام کا ساتھ دینے کا عزم غیر متزلزل ہے. ستائیس کروڑ روپے کے 3 چیک ڈس آنر ہونے پر لیگی MP ثاقب چدھر کے خلاف لاہور میں 3 مقدمات درج. مدعی خاتون معروف نے کہا کینسر کی مریضہ ہوں. جائیداد بیچنے کے لیے ثاقب خان سے رابطہ کیا. ثاقب اور اکبر خان کو ڈیوس روڈ پر جائیداد فروختی. 60 کروڑ روپے مالیت کی جائیداد کا سودا ہوا. 9 کروڑ کے 3 چیک دیے گئے. تینوں چیک ڈس آنر ہو گئے. پیسوں کا مطالبہ کرنے پر انکار کر دیا گیا. پاک پتن میں حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر کے 784ویں عرسی تقریبات جاری. زائرین میں تبرکات تقسیم کیے گئے. 15 روزہ عرس کی تقریبات 10 محرم تک جاری رہیں گی. فیفا ورلڈ کپ کا آفیشیل بال چائونڈا سیالکوٹ میں پاکستانی ہنرمندوں نے تیار کیا. پاکستان ورلڈ کپ میں شریک نہیں لیکن پاکستانی ہنر ہر پاس ہر سے اور ہر گول کے ساتھ موجود ہوگا. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا ایکس پر پیغام. فیفا ورلڈ کپ کی آفیشیل میچ بال تیار کرنے والے پاکستانی ہنرمندوں کو خراج تحسین پیش کیا.